बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यूट्यूब पे अर्निंग करने का जो तरीक़ेकार है और अर्निंग करने के बाद यूट्यूब आपको महीने में कितने पैसे देता है, कितने डॉलर आपके बन सकते हैं महीने में, तो ये सारी तफसीलात हम आपको इस वीडियो में देंगे। रियल ऑथेंटिक आपको नॉलेज दी जाएगी, कोई स्किपेबल बात नहीं होगी। अगर स्किपेबल बात आपको मिले तो आप हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। दोस्तों, रियल अर्निंग से मुराद है कि जो आपकी अर्निंग शुरू होती है वो अर्निंग जो है आपकी डॉलर्स में कैसे मिलती है आपको और कितने डॉलर कितने व्यूज़ पे बनते हैं, ये सारी तफसीलात हम जानने के लिए इस वीडियो में आपको पूरा प्रैक्टिकल करके बताएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा चैनल 1 साल का अरसा पूरा हो गया और 1 साल के अरसे में मैंने अपने चैनल को मोनेटाइज़ करवा लिया और मोनेटाइज़ करवाने के बाद उसका जो डॉलर साइन है वो भी शो हो गया है। अब मैं आपको रियलिटी बताऊंगा कि हमें जो है मंथली कितने डॉलर मिलने वाले हैं और कितने डॉलर आपको मिल सकते हैं। CPM, RPM सारा कुछ हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। लेकिन इससे पहले आपको YouTube पार्टनर प्रोग्राम में अप्लाई करना होगा। उसमें अप्लाई करने के लिए आपको 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करने होंगे और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना होगा। ये YouTube का टारगेट है, या आप 10 मिलियन शॉर्ट्स पे जो है व्यूज़ कंप्लीट करेंगे। ये तीनों में से 2 चीज़ें यानी कि वॉच टाइम और जो शॉर्ट पे व्यूज़ हैं, ये एक ही चीज़ है। अगर इसमें से कोई भी चीज़ आप कंप्लीट कर लेते हैं और 1000 सब्सक्राइबर दोनों के साथ आपको करना होंगे, उसके करने के बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे YouTube पार्टनर प्रोग्राम में। तो उस एलिजिबिलिटी के बाद आपको जो है YouTube आपकी वीडियोस पे ऐड चलाएगा और ऐड चलाने के बाद जो है आपकी अर्निंग स्टार्ट होगी। उसमें से कुछ परसेंट जो है YouTube खुद रखता है और कुछ परसेंट जो है वो एडवर्टाइज़र को देता है और कुछ परसेंट जो है आपको अर्निंग की सूरत में देता है। तो कितने डॉलर बनते हैं, कितने व्यूज़ पे, ये सारा कुछ हम जानेंगे इसी वीडियो में। अभी चलते हैं YT स्टूडियो में, मैं प्रैक्टिकल करके बताऊंगा, तो स्किप मत करिएगा। लेकिन इससे पहले छोटी सी गुजारिश, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि ऐसी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। तो बगैर टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो की तरफ। YT स्टूडियो खोलते हैं। YT स्टूडियो खोलने के बाद दोस्तों, मेरा 3 से 4 दिन हुए हैं चैनल मोनेटाइज हुआ है। तो रिसेंटली मोनेटाइजिंग के बाद जो मैंने फर्स्ट वीडियो अपलोड की थी वो आपको दिखाता चलूँ। ये आपके सामने है, ये वीडियो हमने अपलोड की थी और इस वीडियो का हम एनालिटिक्स चेक करते हैं। तो इस वीडियो का एनालिटिक्स में हम जाके रेवेन्यू वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। अब ये देखें दोस्तों, हमारा 0.01 डॉलर बना है और हमारा CPM रेट क्या है, जो CPM रेट है वो है 0.31, यानी कि अगर 1000 हमारा व्यूज़ आएगा इस पे तो 0.31 डॉलर हमारे बनेंगे। तो 98 व्यूज़ पे रेवेन्यू फॉर एवरी 1K व्यूज़ RPM हमारा 1000 व्यूज़ पे 0.12 है। 98 व्यूज़ हमने गेन किए हैं। तो इस पे देखते हैं, इस पे हमारे अर्निंग कितनी हुई है। ये देखें, 132 व्यूज़ अभी तक आए हैं, लेकिन जो 98 व्यूज़ हैं उनका हमें YouTube डेटा दिखा रहा है, जिसमें हमारा 0.01 डॉलर बना है। उसके अलावा हम एनालिटिक्स में चले जाएंगे। एनालिटिक्स में जाने के बाद अभी हमारे पास जो रियल टाइम व्यूज़ हैं वो 956 आ रहे हैं।
تو ریئل ٹائم ویوز کے حساب سے ہمارا ریونیو دیکھیں، یہ جو ہمارا پہلا دن تھا، صحیح ہے، یہ پہلا دن تھا ہمارا، کون سا کلوزلی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ ہمارا 30 اکتوبر کو پہلا دن تھا جس میں $0.00 بنے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے $31 میں پہلی جو ارننگ سٹارٹ کی تھی وہ ارننگ تھی $0.03۔ تیسرا دن جو تھا ہمارا ارننگ کا وہ تھا 1 نومبر، تو 1 نومبر کو ہم نے $0.04 کا ریونیو جنریٹ کیا ہے۔ تو دیکھیں دوستو، پہلے دن ہمارا جو ریونیو تھا وہ 0 تھا، دوسرے دن ہمارا جو ریونیو تھا وہ 0.03 تھا، اور تیسرے دن جو ریونیو ہے وہ 1 پوائنٹ زیادہ بڑا ہے۔ تو ایسے کر کے ہم جتنی محنت کرتے جائیں گے تو ہمارا ریونیو جو ہے انکریز ہوتا جائے گا۔ اب ہمیں کون سی ویڈیوز پہ ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے تو یہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ دیکھیں آپ، ہمارے پاس یہ 28 دنوں کا ڈیٹا ہے، لیکن 28 دن نہیں ہوئے ہمارے چینل کو مونیٹائز ہوئے، تو یہ جو ہماری 1 2 3 4 5 یہ 5 ویڈیوز جو آپ کی سامنے نظر آ رہی ہیں، پانچوں پہ $0.01 ہمارا بنا ہے، اور اس کے علاوہ یہ جو 0.00 ہے نا دوستو، یہ بھی ڈالر کا سائن ہے، یعنی کہ 0 کے بھی ڈالر میں اسٹیج ہے، تو یہ سارے اکٹھے کر کے ہمارے $0.07 ہمارے بنے ہیں 2 دن میں۔ پہلا دن تو سمجھو بالکل 0 تھا، ارننگ کا دن تو تھا لیکن وہ کاؤنٹ نہیں کیا، یہاں پہ 0 تھا، لیکن دوسرے دن کو ہم نے $3 یعنی کہ $0.03 جو ہے ہم نے گین کیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس یہ سارا ڈیٹا ہے جو ہماری ویڈیوز پہ ایڈ چلے ہیں اور ان کا ریونیو ہمیں ملا ہے۔ تو ہمارا سی پی ایم ریٹ اوورال کیا ہے، 28 دنوں میں 13,300 ویوز ہمارے آئے ہیں، اور آر پی ایم ریٹ ہے ہمارا 1، اس پہ ایسٹیمیٹڈ ہمارا ریونیو بنا ہے وہ 0.07 بنا ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے اس پیج پہ بہت ہی اچھے طریقے سے، جس طریقے سے یہ اپ جا رہا ہے، اب میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ ہمارے پاس ایڈ کون سے چل رہے ہیں۔ ہمارے پاس جو ایڈ چل رہے ہیں میری ویڈیوز پہ چل رہے ہیں، اسکیپیبل ویڈیوز ایڈ 58% جو ہے ہماری ارننگ جو ہے وہ اسکیپیبل پہ ہے، اور 17% جو ہے نان اسکیپیبل جو ایڈ ہے اس پہ ہے، اور ڈسپلے ایڈز آکشن اور ڈسپلے بمپر ایڈز آکشن، ان پہ ایک پہ 13.6% ہے اور دوسرے پہ 10.4% ہے۔ میں نے اپنی ویڈیوز پہ سارے ایڈز آن کیے ہوئے ہیں۔ اب شارٹ فیڈ پہ کیا ہے، شارٹ فیڈ پہ ابھی ہمارے پاس کوئی ڈیٹا نہیں ہے، کیونکہ پہلے دن ہمارا شارٹ مونیٹائز نہیں ہوا تھا، دوسرے دن اس کی مونیٹائزیشن آن ہوئی ہے، تو انشاءاللہ شارٹ سے بھی ہمارا ریونیو جنریٹ ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ہمارے 133 ہیں، اس میں سے 98 ویوز پہ ہمیں ریونیو جنریٹ ہوا ہے 0.01۔ تو اس کے حساب سے آپ اندازہ لگا لیں کہ $1 ہمارا کتنے ویوز پہ بنے گا۔ تو میرا جو اندازہ ہے کہ $1 ہمارا 1000 یا 1500 ویوز پہ بنے گا، جو ہماری کیٹیگری ہے اس کیٹیگری کے حساب سے۔ اچھا، کیٹیگری کا اس پہ بہت زیادہ دار و مدار ہوتا ہے، کیٹیگری آپ کی جتنی اچھی ہوگی، خاص طور پہ جو ٹیک کے یوٹیوبر ہیں ان کی ارننگ جو ہے وہ زیادہ بنتی ہے، ولاگس والے ہیں ان کی ارننگ تھوڑی کم بنتی ہے۔ یہ یوٹیوب کا جو ہے اپنا الگورتھم ہے، اپنا سسٹم ہے، وہ اپنے طریقے سے اس کو ہینڈل کرتا رہتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔